वाक़या है 10 नवंबर 1951 का, यानी आज से 70 ईयर्स बैक, जब हॉफबेवर नामी एक शख्स आयरलैंड में एक प्राइवेट सेरेमनी में शरीक था। ये एक्चुअली में एक हंटिंग पार्टी थी जहां पर परिंदों का शिकार किया जा रहा था। वहां मौजूद पार्टिसिपेंट्स के बीच गपशप के दौरान एक बहस छिड़ जाती है कि यूरोप का शिकार किया जाने वाला सबसे तेज तरीन परिंदा कौन सा है। वहां मौजूद किसी भी पार्टिसिपेंट के पास इस बारे में कोई ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन नहीं थी। ये एक आम सी कैजुअल गपशप थी जिसे पार्टी के बाद हो सकता है उन पार्टिसिपेंट्स ने भुला भी दिया हो। लेकिन इस सारी बहस से हॉफबेवर के दिमाग में एक खिराफाती आइडिया जन्म लेता है। ये आइडिया हॉफ को ट्रिगर करता है लंदन जाने के लिए और उन दो लोगों से मिलने के लिए जो मुख्तलिफ न्यूज़ एजेंसी से मुंसलिक थे। वो उन्हें अपना आइडिया एक्सप्लेन करता है कि एक ऐसी ऑथेंटिक किताब मुरतब करनी चाहिए जिसमें दुनिया के नोटेबल काबिल ज़िक्र रिकॉर्ड्स दर्ज किए जाएं, और ऐसी किताब लोगों की मालूमात में एक अच्छी एडिशन साबित हो सकती है। हॉफ उन न्यूज़ एजेंसीज़ के लोगों को कायल करने में कामयाब हो जाता है और यूं उसके आइडिया पर काम शुरू कर दिया जाता है। दर्जनों लोगों को मुख्तलिफ चीज़ों की रिसर्च पर लगाकर बिल आखिर 4 साल की मेहनत के बाद 27 अगस्त 1955 को ये किताब पब्लिश कर दी जाती है। हैरानकुन तौर पर 3 माह के अंदर दिसंबर 1955 तक ये किताब इंग्लैंड की टॉप बेस्ट सेलर किताब बन जाती है। दुनिया के रिकॉर्ड्स दर्ज करने वाली ये किताब जाने अनजाने में खुद एक रिकॉर्ड बना चुकी थी, वो भी 3 माह के अंदर। उस दौर में अभी इंटरनेट इजाद ही नहीं हुआ था और ना ही गूगल, यूट्यूब और विकिपीडिया जैसे इंस्टेंट इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज दुनिया के पास मौजूद थे। इस सिचुएशन में यह किताब पूरी दुनिया में जंगल में आग की तरह फैलने लगी, क्योंकि इस तर्ज की मालूमात को लेकर ये दुनिया की पहली किताब थी। इस किताब को नाम दिया गया गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड। बाद में जब ये बुक ज़्यादा एक्सपेंड हुई तो इसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में तब्दील कर दिया गया। आप सोचते होंगे ये वर्ड गिनीज है क्या और क्या मतलब है इस लफ्ज़ का। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऐसी कोई किताब बनाने का आइडिया हॉफबेवर नामी एक शख्स ने दिया था। एक्चुअली वो शख्स एक बियर कंपनी से मुंसलिक था और उस कंपनी का नाम गिनीज था। उस आदमी के ट्रिब्यूट में उसकी कंपनी के नाम से इस किताब का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड रखा गया। लोगों ने इस मुनफरद आइडिया पर मबनी किताब को इतना पसंद किया कि अगले साल तक अमेरिका में भी इसकी 70,000 कॉपीज़ फ़रोख्त हो चुकी थी। और आज ये किताब तब्दील हो चुकी है बाकायदा एक इदारे में जिसमें सैकड़ों मुलाजमीन काम करते हैं, और इसे हर साल नए रिकॉर्ड्स की तब्दीलियों के साथ मई या अक्टूबर में 100 से ज़ायद कंट्रीज़ में पब्लिश किया जाता है एट अ टाइम। अब तक गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की 148 मिलियन यानी 14 करोड़ 80 लाख कापियाँ फ़रोख्त हो चुकी हैं और 50 के करीब मुख्तलिफ ज़ुबानों में इसके तराजुम भी पब्लिश किए जा चुके हैं। हर साल इसके नए आने वाले एडिशंस की 20 लाख कापियाँ ख़रीदी जाती हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि इंटरनेट के आ जाने से जहाँ तमाम किताबों की फ़रोख्त और पॉपुलैरिटी कम हुई है, वहाँ गिनीज बुक कैसे मुतासिर नहीं हुई। एक्चुअली 1983 में जब इंटरनेट ईजाद हुआ तो इस किताब की फ़रोख्त भी तेज़ी से डिक्लाइन हुई, लेकिन तब तक गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड एक कंपनी की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। इन बदलते हुए हालात में गिनीज की मैनेजमेंट ने भी नए नए तरीके ढूंढना शुरू कर दिए थे। जो लोग नए रिकॉर्ड्स बनाना चाहते थे उन्हें गिनीज एक हेल्पर फ्राहम करने लगा जो उन्हें ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड्स के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता और पुराने रिकॉर्ड्स को ब्रेक करने में उनकी रहनुमाई करता। और यूं दुनिया में एक नई रेस का आगाज़ हो गया जिसके मुजाहरे आप अक्सर टीवी न्यूज़ में देखते रहते हैं। इसके अलावा गिनीज ने अपनी वेबसाइट भी लॉन्च की और कई ममालिक में टीवी शोज़ का भी आगाज़ कर दिया गया। इन टीवी शोज़ में नए बनने और तोड़े जाने वाले रिकॉर्ड्स के मुतल्लिक भी बताया जाने लगा। इस तरह गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने खुद को वक्त के लिहाज से अपग्रेड करके ना सिर्फ सरवाइव किया बल्कि और ज़्यादा उरूज और मकबूलियत हासिल की। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड अब एक वर्ल्ड क्लास ब्रांड बन चुका है जिसने लंदन,
نیو یارک، جاپان اور UAE میں اپنے باقاعدہ آفیسز کھول رکھے ہیں۔ دوستو، ہماری اس زمین پر انسانوں کے علاوہ بے شمار مخلوقات اور چیزیں ہیں۔ کوئی ایک پرندہ رفتار میں دنیا کا تیز ترین ہے تو کوئی دوسرا سست ترین ہے۔ کوئی ایک جانور سب سے زیادہ چھوٹا ہے تو کوئی دوسرا سب سے بڑا۔ کوئی ایک ملک سب ملکوں سے چھوٹا ہے تو کہیں کوئی ایک بلڈنگ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ہے۔ کس ایک جانور کی کس قسم کے کام کو کرنے کی صلاحیت باقی جانوروں سے زیادہ ہے؟ کس ایک مشین کی صلاحیت اس طرح کی پوری دنیا میں موجود باقی مشینوں سے زیادہ ہے؟ یہ چیزیں ان کے کریڈٹ پر ایک ورلڈ ریکارڈ مان لی جاتی ہیں۔ اسی طرح انسانوں میں بھی بے شمار قسم کے کام کرنے کی صلاحیتیں ہیں۔ جو انسان کسی ایک کام یا صلاحیت میں دنیا کے تمام انسانوں کو پیچھے چھوڑ دے، وہ کام یا صلاحیت اس انسان کے کریڈٹ پر اس کا ورلڈ ریکارڈ تسلیم کر کے کتاب میں درج کر دیا جاتا ہے، اور وہ تب تک موجود رہتا ہے جب تک کوئی دوسرا انسان اس ریکارڈ کو توڑ نہیں دیتا۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اب تک 40,000 قسم کے مختلف ریکارڈز درج ہیں۔ اگر آپ بھی کوئی نیا ریکارڈ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں یا ایگزسٹنگ ریکارڈز میں سے کسی کو توڑ سکتے ہیں تو گینیز کی آفیشیل ویب سائٹ پر اپنا اکاؤنٹ بنا کر اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کی ٹیم اگلے 12 ہفتے میں آپ کو ریسپانس کرے گی۔ اگر آپ $800 فیس سبمٹ کرتے ہیں تو آپ کو گینیز کی ٹیم ایک ہفتے میں ہی کانٹیکٹ کر لے گی۔ پاکستانی روپوں میں یہ فیس تقریباً 2 لاکھ کے قریب بنتی ہے، اور یہ سارا کام آن لائن ہی کیا جاتا ہے۔ جس کام میں آپ ورلڈ ریکارڈ بنانا چاہتے ہیں اسے سلیکٹ کریں اور سمپلی اپلائی کر دیں۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کی ٹیم آپ کی اپلیکیشن کے ایکسیپٹ یا ریجیکٹ کا ریسپانس ای میل کے ذریعے کرتی ہے، اور اگر آپ کی اپلیکیشن ایکسیپٹ ہو جاتی ہے تو بس تیاری شروع کر دیجیے، کیونکہ اگلی باری آپ کے امتحان کی ہے۔ اور اگر آپ ریکارڈ بنانے کا اپنا کام مکمل کر لیتے ہیں تو آپ کو اس کے سارے ثبوت گینیز کی ٹیم کو بھیجنا ہوتے ہیں، اور اس طرح آپ آفیشلی گینیز ریکارڈ ہولڈر بن سکتے ہیں۔ پاکستان کے نام اب تک سینکڑوں ورلڈ ریکارڈز گینیز بک میں درج ہیں، جیسے کہ عبدالستار ایدھی فاؤنڈیشن کی ایمبولینس سروس دنیا کی سب سے بڑی ایمبولینس سروس ہے۔ ایک طرف پاکستانی کرکٹر حسن رضا کو دنیا کے ینگسٹ ٹیسٹ کرکٹر کا اعزاز حاصل ہے تو دوسری طرف شعیب اختر کا تیز ترین بالر کا ریکارڈ ہے۔ دنیا کے سب سے کم عمر سپورٹس کومنٹریٹر کا اعزاز بھی پاکستان کے زیدان حامد کے پاس ہے۔ سب سے زیادہ قوالیاں ریکارڈ کروانے کا ریکارڈ نصرت فتح علی خان کے پاس ہے۔ سب سے زیادہ گیت ریکارڈ کروانے کا اعزاز عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی کے پاس ہے۔ سب سے کم وقت میں 3 چپاتیاں بنانے کا ریکارڈ بھی پاکستان کے محمد منشا کے نام پر رجسٹر ہے۔ پاکستان کے نام ایسے ریکارڈز کی لمبی فہرست ہے، تاہم پاکستان میں سب سے زیادہ ریکارڈز مارشل آرٹس ایکسپرٹ محمد راشد کے پاس ہیں۔ ان کے نام پر اب تک 30 گینیز ریکارڈز درج ہیں، جن میں 1 منٹ میں سب سے زیادہ تربوز اور اخروٹ توڑنے کا ریکارڈ اور بوتلوں کے ڈھکن کھولنے جیسے مائنر ریکارڈز بھی شامل ہیں۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں سب سے زیادہ ورلڈ ریکارڈ بنانے کا ریکارڈ بھی درج ہے، جو کہ ایک امریکی شہری کے نام ہے، جس کے ریکارڈز کی کل تعداد 521 ہے۔ اسی طرح ممالک میں بھی UAE 425 ریکارڈز کے ساتھ سب سے آگے ہے۔ گینیز نے دنیا میں کئی میوزیم بھی بنا رکھے ہیں، جن میں کئی قسم کے ورلڈ ریکارڈ سے متعلق مختلف چیزیں اور مجسمے رکھے گئے ہیں۔ 2008 میں گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کمپنی کو ایک کینیڈین کمپنی جم پیٹسن گروپ نے خرید لیا تھا۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کی جانب سے ریکارڈ بنانے والوں کو کوئی انعامی رقم نہیں دی جاتی، صرف ایک اعزازی سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے۔ البتہ وہ شہرت ضرور حاصل کر لیتے ہیں، جس کے بعد انہیں کئی سپانسرز مل جاتے ہیں۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ہر سال تقریباً 50,000 کے قریب لوگ مختلف ریکارڈز بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جن میں سے صرف چند ہزار ہی لوگ کامیاب ہو پاتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنے کسی ٹیلنٹ کو پہچان لیتے ہیں اور اس پر تھوڑی سی پریکٹس کرتے ہیں اور خود کو ایک موقع دیتے ہیں تو اگلے 1000 میں سے ایک آپ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو دوستو، آپ کو گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ سے متعلق یہ انفارمیٹیو ویڈیو کیسی لگی؟ کامنٹ باکس میں بتائیے گا۔ اسٹے بلیسڈ اینڈ انجوائے یور ٹائم۔ اللہ حافظ۔